Sonnet 15 of शेक्सपियर 14 लाइन्स की पोएम को सोनेट कहते हैं। इस सोनेट में शेक्सपियर कहता है, चूंकि हर चीज़ अपने बाम अरूज पर पहुंचकर ज़वाल पजीर होती है, मेरे महबूब तेरी जवानी, तेरी जवां सूरत, तेरी परफेक्शन भी तारीक रात में बदल जाएगी, यहाँ तक कि ह्यूमन मेमोरी से वाश हो जाएगी। मगर मैं तेरे इस परफेक्ट हुस्न को अपनी शायरी में ढाल दूंगा और इस परफेक्शन को, तेरी जवानी को हमेश हमेश की जिंदगी दे दूंगा। लाइन टू लाइन ट्रांसलेशन। दिस इज योर होस्ट लेक्चरर M.K. Bhuta. When I consider everything that grows, जब मैं देखता हूँ कि हर चीज़ जो नशोनुमा पाती है, होल्ड्स इन परफेक्शन, वो अपनी बेस्ट स्टेट को, अपनी परफेक्ट स्टेट को, वो अपनी परफेक्शन जवानी को, बेहतरीन हालत को कायम रख सकती है, बट अ लिटिल मोमेंट, थोड़ी देर के लिए। दुनिया को देखता हूँ, मुझे तजर्बा होता है कि परफेक्शन या जवानी ये थोड़े वक्त के लिए होती है। कोई भी अपनी परफेक्ट स्टेट को हमेशा के लिए कायम नहीं रख सकता। देयर इज रियलिज्म, यहाँ पर कुछ हकीकत है जो बयान की है पोएट ने। दैट दिस ह्यूज स्टेज प्रेजेंटेड, और ये बड़ी स्टेज पेश करती है नाउट, कुछ भी नहीं। ये दुनिया की बड़ी स्टेज कुछ भी तो नहीं दिखाती। दुनिया की बड़ी स्टेज, उसका कहना है कि ये दुनिया एक ड्रामा की स्टेज है जहाँ पर तमाम इंसान जस्ट एक्टर्स हैं। ये दुनिया की बड़ी स्टेज कुछ भी तो नहीं दिखाती, बट शोज, हाँ दिखाती है एक चीज़। क्या चीज़? वेयर ऑन द स्टार्स इन सीक्रेट इन्फ्लुएंस कमेंट, यहाँ पर स्टार्स सीक्रेट इन्फ्लुएंस, खुफिया असर से कमेंट, कंट्रोल करते हैं। इस दुनिया को मैंने देखा, कोई भी अपनी जवानी हमेशा के लिए कायम नहीं रख सकता, बल्कि परफेक्शन थोड़े वक्त के लिए होती है। एक बात ये पता चली। दूसरी बात कि इस दुनिया में तमाम चीज़ों पर कंट्रोल किसी सुपर नेचुरल पावर का है या सुपर नेचुरल पावर्स का है। बहुत सारे स्टार्स कंट्रोल कर रहे हैं इंसान की किस्मत को। तो यहाँ से हमें अंदाज़ा हुआ, राइटर वांट टू से कि ह्यूमन बीइंग्स आर हेल्पलेस, इंसान हेल्पलेस हैं। When I perceive that men as plants increase, जब मुझे पता चलता है, मुझे समझ आती है कि इंसान पौधों की तरह, बेवकूफ़ पौधों की तरह फलते फूलते हैं, चेयर्ड, और महकते हैं, चहकते हैं, खुश होते हैं, एंड चेक्ड इवन बाय द सेम स्काई। लेकिन ये इंसान जो फलते फूलते हैं, जवां होते हैं, खुश होते हैं, ये भी उसी आसमान से कंट्रोल होते हैं। किस आसमान से? जिस आसमान में सुपर नेचुरल पावर्स रहती हैं, जिसको सिंबलाइज किया गया है स्टार के साथ। यहां तक पोएट कहता है, तमाम इंसान, चरिंद परिंद, सारे कंट्रोल में हैं किसी अनदेखी ताकत के, किस्मत के, सितारों के। तो इंसान बेबस है। वो जवां होता है, समझता है हमेशा जवां रहेगा, लेकिन उसकी जवानी ज़वाल पजीर होती है। वाउंट इन देयर यूथफुल सैप, यही आसमान अता करता है यूथफुल सैप, उसे जवानी की ताकत। सैप जूस को कहते हैं, जैसे कि विटेलिटी देता है उसे, यही आसमान अता करता है विटेलिटी। एट हाइट डिक्रीज, और जब इंसान भरपूर जवानी में होता है तो डिक्रीज, हाइट पर जाकर वो ज़वाल की तरफ आता है। एंड वेयर देयर ब्रेव स्टेट आउट ऑफ मेमोरी, और यही आसमान क्या
کیا کرتا ہے؟ یہ اس جوانی کو، پرفیکشن کو انسان کی میموری سے بھی واش کر دیتا ہے، ویئر ختم ہو جاتی ہے۔ بریو سٹیٹ، بہترین سٹیٹ، یعنی کہ پرفیکشن، جوانی آؤٹ آف میموری، انسانوں کی میموری سے بھی گم ہو جاتی ہیں کہ کوئی خوبرو شخصیت آئی تھی۔ then the conceit of this inconstant stay، تو خیال، conceit خیال آتا ہے میرے من میں کہ تیری جوانی یہ تو غیر مستقل، غیر یقینی ہے، تھوڑی دیر کے لیے ہے۔ پوئٹ نے اس سے پہلے یہ کہا کہ انسان جوان ہوتا ہے، پھر وہ اندھی رات میں بدل جاتا ہے، وہ اس کے خد و خال بھیانک اور بوڑھے ہو جاتے ہیں۔ پھر کہا کہ میرے محبوب تو میرے سامنے، لیکن تیری یہ جوانی اور پرفیکشن بھی تھوڑی دیر کے لیے ہے۔ sets you most rich in youth before my sight، اور تو اس وقت most rich in youth، بھرپور جوانی میں ہے، خوبرو ہے، گبرو ہے، اور میری آنکھوں کے سامنے ہے۔ where wasteful time debated with decay، جہاں پر لاپرواہ وقت مقابلہ کر رہا ہے تباہی کی دیوی سے۔ وقت کہتا ہے میں اس کو شکستہ کر دوں گا، بوڑھا کر دوں گا۔ ڈکے، گلان سڑان کی دیوی کہتی ہے نہیں، اس شخص کی شخصیت، جوانی، پرفیکشن کو میں تباہ کر دوں گی۔ دونوں دست و گریباں ہیں۔ ٹو چینج یور ڈے آف یوتھ ٹو سولڈ نائٹ، کہ یہ وقت اور یہ تباہی کی دیوی، یہ دونوں تیری اس خوبصورت روشن چہرے کو، روشن جوانی کو، ٹو سولڈ نائٹ، وہ تاریک اندھی رات میں بدل دینا چاہتے ہیں۔ اینڈ آل ان واو with time for love of you، اور وقت کے ساتھ میں اس وقت اعلان جنگ کرتا ہوں۔ کیوں؟ فار لو آف یو، تیری محبت کی خاطر محبوب، میں تیری محبت کی خاطر وقت سے جنگ لڑوں گا۔ ایز ہی ٹیکس فرام یو، جیسے ہی وہ تیری جوانی کو تجھ سے لے کر جائے گا، آئی انگرافٹ یو نیو، میں تمہیں دوبارہ سے جوانی عطا کروں گا، دوبارہ میں تمہیں زندگی دوں گا، دوبارہ میں تمہیں پرفیکشن دوں گا۔ پوئٹ کیسے دے گا؟ ہم خیال کرتے ہیں پوئٹ کہنا چاہتا ہے میں تیری بیوٹی کو اس طرح سے بیان کروں گا، اپنی پوئٹری میں ڈھال دوں گا کہ ایور گرین ہو جائے گی، امورٹل ہو جائے گی، اور میں اس طرح وقت سے فائٹ کروں گا۔ آپ دیکھیں کتنی خوبصورت تھیمز اس کے اندر موجود ہیں، جیسا کہ پوری دنیا کو ڈرامہ کی سٹیج کہا گیا ہے، جیسا کہ بتایا گیا ہے کہ جو چیز عروج پر پہنچتی ہے وہ زوال کی طرف جاتی ہے، ریئلزم کی بات کی گئی ہے۔ بتایا گیا ہے ہیومن بینگ کسی اندیکھی طاقت کے کنٹرول میں ہے۔ پھر جو بھی جمع ہوتا ہے، پرفیکشن پر آتا ہے، وہ میموری سے واش بھی ہو جاتا ہے، گم ہو جاتا ہے۔ اور ایٹ دا سیم ٹائم پوئٹ یہ بھی چاہتا ہے کہ انسان کے اندر ایسی طاقت آ جائے کہ وہ ٹائم اینڈ سپیس کے ساتھ فائٹ کرے، اسے چیلنج کرے، اور اپنی زندگی کو، پرفیکشن کو قائم رکھے۔ تو دیر از آلسو سم تھنگ ٹو ورک ٹو۔ Critical appreciation of Sonnet 15. In Sonnet 15, Shakespeare hews out the idea of Sonnet 15 میں شیکسپیئر تراشتا ہے ایک خیال تراشتا ہے۔ کیا خیال؟ آف کول فول بڈنگ آف ہیومن بینگز، کہ انسانی نشو نما بے وقوفانہ ہے، یہ لاپرواہی والی ہے، یہ خوشی والی ہے، یہ کم عقلی والی ہے۔ انسان کے پاس تو اتنا عقل نہیں کہ وہ جو نشو نما پا رہا ہے اس کو زوال آ جانا ہے۔ کول فول برڈنگ آف ہیومن بینگز کی بات کی ہے، کنٹرول آف سپر نیچرل پاورز آن ہیومن بینگز،
انسانوں پر سپر نیچرل پاورز نے اپنا کنٹرول جما رکھا ہے. سپر نیچرل پاورز اندیکھی طاقتیں، دیوی دیوتا، پریاں، جن، وقت، سپیس